नाजरीन ड्रामा सीरियल निकाब की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार अब आहत जेल से रिहा तो हो जाएगा, लेकिन जेल से बाहर आने के बाद भी वो सुधरेगा नहीं, बल्कि वो तो ईमान को धमकियां देना शुरू कर देगा। वो रिहा होने के फौरन बाद ही ईमान के पास इसके ऑफिस में पहुंच जाएगा और वहां जाकर इसे धमकियां देना शुरू कर देगा। वो ईमान से बोलेगा कि इसने ये जंग शुरू करके बहुत बुरा किया है, वो इसका जो हाल करेगा वो सारी उम्र याद रखेगी। जिस पर ईमान आहत से बोलेगी कि वो इसके ताया या चाचा के घर में नहीं बैठी हुई, ये इसका ऑफिस है। वो अपने गार्ड्स को बुलाकर आहत को धक्के देकर ऑफिस से बाहर निकलवा देगी। जब आहत के सब घर वाले इसको लेने जेल में आएंगे तो वहां पर इनकी मुलाकात बिलाल के साथ भी हो जाएगी, और वो बिलाल को इतनी ज्यादा गार्ड्स के साथ देखकर काफी ज्यादा हैरान परेशान रह जाएंगे कि आखिरकार बिलाल इन सब गार्ड्स के साथ क्या कर रहा है। और पूछने पर इनको ये सब कुछ सुनने के बाद इनके पैरों तले से जमीन निकल जाएगी और वो हैरान परेशान रह जाएंगे, क्योंकि वो तो बिलाल को निहायत निकट्ठू और कामचोर समझते थे। वो बिलाल को बहुत कमतर समझते थे और इसके साथ मुलाजमों वाला रवैया रखते थे, लेकिन बिलाल ने अब इन सब के मुंह पर ऐसा तमाचा मारा है कि वो दोबारा से इसको कमतर समझने की गलती नहीं करेंगे। बिलाल इन सब लोगों को कोई भी लिफ्ट नहीं करवाएगा और वहां से चला जाएगा, जबकि दूसरी जानिब बिलाल और ईमान की डेट भी अब फिक्स होने वाली है और वो सब लोग मिलकर ये फैसला करेंगे कि वो फिलहाल तो इसकी मंगनी कर लेते हैं और कुछ अरसे बाद इनकी शादी भी कर लेंगे। इस मकसद के लिए ईमान के घर वाले कराची पहुंच जाएंगे। बहुत जल्द ही तैमूर को भी पता चल जाएगा कि ईमान और बिलाल शादी करने वाले हैं, लेकिन वो इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ काफी अच्छे ओहदे पर पहुंच चुके हैं। वैसे तो तैमूर ईमान को डरा ही लेता, लेकिन अब ईमान अकेली नहीं है, इसके साथ बिलाल खड़ा है। काफी कोशिश करने के बाद भी तैमूर ईमान का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा और अब उसको ईमान से हाथ धोने ही पड़ेंगे। काफी अरसे से वो ज़ारा को भी लिफ्ट नहीं करवा रहा था और हर वक्त ईमान के चक्कर में ही घूमता फिरता रहता था, लेकिन अब जब इसको पता चल चुका है कि बिलाल डिप्टी कमिश्नर बन चुका है और ईमान, तो इसलिए तैमूर को अब इसका पीछा छोड़ना ही पड़ेगा। नाजरीन ड्रामा सीरियल निकाब की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार अब आहत जेल से रिहा तो हो जाएगा, लेकिन जेल से बाहर आने के बाद भी वो सुधरेगा नहीं, बल्कि वो तो ईमान को धमकियां देना शुरू कर देगा। वो रिहा होने के फौरन बाद ही ईमान के पास इसके ऑफिस में पहुंच जाएगा और वहां जाकर इसे धमकियां देना शुरू कर देगा। वो ईमान से बोलेगा कि इसने ये जंग शुरू करके बहुत बुरा किया है, वो इसका जो हाल करेगा वो सारी उम्र याद रखेगी। जिस पर ईमान आहत से बोलेगी कि वो इसके ताया या चाचा के घर में नहीं बैठी हुई, ये इसका ऑफिस है। वो अपने गार्ड्स को बुलाकर आहत को धक्के देकर ऑफिस से बाहर निकलवा देगी। जब आहत के सब घर वाले इसको लेने जेल में आएंगे तो वहां पर इनकी मुलाकात बिलाल के साथ भी हो जाएगी, और वो बिलाल को इतनी ज्यादा गार्ड्स के साथ देखकर काफी ज्यादा हैरान परेशान रह जाएंगे कि आखिरकार बिलाल इन सब गार्ड्स के साथ क्या कर रहा है। और पूछने पर इनको मालूम होगा कि बिलाल तो यहाँ का डिप्टी कमिश्नर बन चुका। ये सब कुछ सुनने के बाद इनके पैरों तले से जमीन निकल जाएगी और वो हैरान परेशान रह जाएंगे, क्योंकि वो तो बिलाल को निहायत निकट्ठू और कामचोर समझते थे। वो बिलाल को बहुत कमतर समझते थे और इसके साथ मुलाजमों वाला रवैया रखते थे, लेकिन बिलाल ने अब इन सब के मुंह पर ऐसा तमाचा मारा है कि वो दोबारा से इसको कमतर समझने की गलती नहीं करेंगे। बिलाल इन सब लोगों को कोई भी लिफ्ट नहीं करवाएगा और वहां से चला जाएगा, जबकि दूसरी जानिब बिलाल और ईमान की डेट भी अब फिक्स होने वाली है और वो नाजरीन ड्रामा सीरियल निकाब की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार अब आहत जेल से रिहा तो हो जाएगा, लेकिन जेल से बाहर आने के बाद भी वो सुधरेगा नहीं, बल्कि वो तो ईमान को धमकियां देना शुरू कर देगा। वो रिहा होने के फौरन बाद ही काफी अच्छे ओहदे पर पहुंच चुके हैं। वैसे तो तैमूर ईमान को डरा ही लेता, लेकिन अब ईमान अकेली नहीं है, इसके साथ बिलाल खड़ा है। काफी कोशिश करने के बाद भी तैमूर ईमान का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा और अब उसको ईमान से हाथ धोने ही पड़ेंगे। काफी अरसे से वो ज़ारा को भी लिफ्ट नहीं करवा रहा था और हर वक्त ईमान के चक्कर में ही घूमता फिरता रहता था, लेकिन अब जब इसको पता चल चुका है कि बिलाल डिप्टी कमिश्नर बन चुका है और ईमान, तो इसलिए तैमूर को अब इसका पीछा छोड़ना ही पड़ेगा। नाजरीन ड्रामा सीरियल निकाब की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार अब आहत जेल से रिहा तो हो जाएगा, लेकिन जेल से बाहर आने के बाद भी वो सुधरेगा नहीं, बल्कि वो तो ईमान को धमकियां देना शुरू कर देगा। वो रिहा होने के फौरन बाद ही ईमान के पास इसके ऑफिस में पहुंच जाएगा और वहां जाकर इसे धमकियां देना शुरू कर देगा। वो ईमान से बोलेगा कि इसने ये जंग शुरू करके बहुत बुरा किया है, वो इसका जो हाल करेगा वो सारी उम्र याद रखेगी।
जिस पर ईमान अहद से बोलेगी कि वो इसके ताया या चाचा के घर में नहीं बैठी हुई, ये इसका ऑफिस है। वो अपने गार्ड्स को बुलाकर अहद को धक्के देकर ऑफिस से बाहर निकलवा देगी। जब अहद के सब घर वाले इसको लेने जेल में आएंगे तो वहां पर इनकी मुलाकात बिलाल के साथ भी हो जाएगी, और वो बिलाल को इतनी ज्यादा गार्ड्स के साथ देखकर काफी ज्यादा हैरान परेशान रह जाएंगे कि आखिरकार बिलाल इन सब गार्ड्स के साथ क्या कर रहा है। और पूछने पर इनको मालूम होगा कि बिलाल तो यहाँ का डिप्टी कमिश्नर बन चुका। ये सब कुछ सुनने के बाद इनके पैरों तले से जमीन निकल जाएगी और वो हैरान परेशान रह जाएंगे, क्योंकि वो तो बिलाल को निहायत निकट्ठू और कामचोर समझते थे। वो बिलाल को बहुत कमतर समझते थे और इसके साथ मुलाजमों वाला रवैया रखते थे, लेकिन बिलाल ने अब इन सब के मुंह पर ऐसा तमाचा मारा है कि वो दोबारा से इसको कमतर समझने की गलती नहीं करेंगे। बिलाल इन सब लोगों को कोई भी लिफ्ट नहीं करवाएगा और वहां से चला जाएगा, जबकि दूसरी जानिब बिलाल और ईमान की डेट भी अब फिक्स होने वाली है, और वो सब लोग मिलकर ये फैसला करेंगे कि वो फिलहाल तो इसकी मंगनी कर लेते हैं और कुछ अरसे बाद इनकी शादी भी कर लेंगे। इस मकसद के लिए ईमान के घर वाले कराची पहुंच जाएंगे। बहुत जल्द ही तैमूर को भी पता चल जाएगा कि ईमान और बिलाल शादी करने वाले हैं, लेकिन वो इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। ये सब काफी अच्छे ओहदे पर पहुंच चुके हैं। वैसे तो तैमूर ईमान को डरा ही लेता, लेकिन अब ईमान अकेली नहीं है, इसके साथ बिलाल खड़ा है। काफी कोशिश करने के बाद भी तैमूर ईमान का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा और अब उसको ईमान से हाथ धोने ही पड़ेंगे। काफी अरसे से वो ज़ारा को भी लिफ्ट नहीं करवा रहा था और हर वक्त ईमान के चक्कर में ही घूमता फिरता रहता था, लेकिन अब जब इसको पता चल चुका है कि बिलाल डिप्टी, तो इसलिए तैमूर को अब इसका पीछा छोड़ना ही पड़ेगा। नाजरीन, ड्रामा सीरियल निकाब की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार अब अहद जेल से रिहा तो हो जाएगा, लेकिन जेल से बाहर आने के बाद भी वो सुधरेगा नहीं, बल्कि वो तो ईमान को धमकियां देना शुरू कर देगा। वो रिहा होने के फौरन बाद ही ईमान के पास इसके ऑफिस में पहुंच जाएगा और वहां जाकर इसे धमकियां देना शुरू कर देगा। वो ईमान से बोलेगा कि इसने ये जंग शुरू करके बहुत बुरा किया है, वो इसका जो हाल करेगा वो सारी उम्र याद रखेगी। जिस पर ईमान अहद से बोलेगी कि वो इसके ताया या चाचा के घर में नहीं बैठी हुई, ये इसका ऑफिस है। वो अपने गार्ड्स को बुलाकर अहद को धक्के देकर ऑफिस से बाहर निकलवा देगी। जब अहद के सब घर वाले इसको लेने जेल में आएंगे तो वहां पर इनकी मुलाकात बिलाल के साथ भी हो जाएगी, और वो बिलाल को इतनी ज्यादा गार्ड्स के साथ देखकर काफी ज्यादा हैरान परेशान रह जाएंगे कि आखिरकार बिलाल इन सब गार्ड्स के साथ क्या कर रहा है। और पूछने पर इनको मालूम होगा कि बिलाल तो यहाँ का डिप्टी कमिश्नर बन चुका निकल जाएगी, और वो हैरान परेशान रह जाएंगे, क्योंकि वो तो बिलाल को निहायत निकट्ठू और कामचोर समझते थे। वो बिलाल को बहुत कमतर समझते थे और इसके साथ मुलाजमों वाला रवैया रखते थे, लेकिन बिलाल ने अब इन सब के मुंह पर ऐसा तमाचा मारा है कि वो दोबारा से इसको कमतर समझने की गलती नहीं करेंगे। बिलाल इन सब लोगों को कोई भी लिफ्ट नहीं करवाएगा और वहां से चला जाएगा, जबकि दूसरी जानिब बिलाल और ईमान की डेट भी अब फिक्स होने वाली है, और वो सब लोग मिलकर ये फैसला करेंगे कि वो फिलहाल तो इसकी मंगनी कर लेते हैं और कुछ अरसे बाद इनकी शादी भी कर लेंगे। इस मकसद के लिए ईमान के घर वाले कराची पहुंच जाएंगे। बहुत जल्द ही तैमूर को भी पता चल जाएगा कि ईमान और बिलाल शादी करने वाले हैं, लेकिन वो इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। ये सब काफी अच्छे ओहदे पर पहुंच चुके हैं। वैसे तो तैमूर ईमान को डरा ही लेता, लेकिन अब ईमान अकेली नहीं है, इसके साथ बिलाल खड़ा है। काफी कोशिश करने के बाद भी तैमूर ईमान का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा और अब उसको ईमान से हाथ धोने ही पड़ेंगे। काफी अरसे से वो ज़ारा को भी लिफ्ट नहीं करवा रहा था और हर वक्त ईमान के चक्कर में ही घूमता फिरता रहता था, लेकिन अब जब इसको पता चल चुका है कि बिलाल डिप्टी कमिश्नर बन चुका है और ईमान के साथ भी खड़ा, तो इसलिए तैमूर को अब इसका पीछा छोड़ना ही पड़ेगा। नाजरीन, ड्रामा सीरियल निकाब की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार अब अहद जेल से रिहा तो हो जाएगा, लेकिन जेल से बाहर आने के बाद भी वो सुधरेगा नहीं, बल्कि वो तो ईमान को धमकियां देना शुरू कर देगा। वो रिहा होने के फौरन बाद ही ईमान के पास इसके ऑफिस में पहुंच जाएगा और वहां जाकर इसे धमकियां देना शुरू कर देगा। वो ईमान से बोलेगा कि इसने ये जंग शुरू करके बहुत बुरा किया है, वो इसका जो हाल करेगा वो सारी उम्र याद रखेगी। जिस पर ईमान अहद से बोलेगी कि वो इसके ताया या चाचा के घर में नहीं बैठी हुई, ये इसका ऑफिस है। वो अपने गार्ड्स को बुलाकर अहद को धक्के देकर ऑफिस से बाहर निकलवा देगी। जब अहद के सब घर वाले इसको लेने जेल में आएंगे तो वहां पर इनकी मुलाकात बिलाल के साथ भी हो जाएगी, और वो बिलाल को इतनी ज्यादा गार्ड्स के साथ देखकर काफी ज्यादा हैरान परेशान रह जाएंगे कि आखिरकार बिलाल इन सब गार्ड्स के साथ क्या कर रहा है।
اور پوچھنے پر ان کو معلوم ہوگا کہ بلال تو یہاں کا ڈپٹی کمشنر بن چکا۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد ان کے پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی اور وہ حیران پریشان رہ جائیں گے، کیونکہ وہ تو بلال کو نہایت نکٹھو اور کامچور سمجھتے تھے۔ وہ بلال کو بہت کم تر سمجھتے تھے اور اس کے ساتھ ملازموں والا رویہ رکھتے تھے، لیکن بلال نے اب ان سب کے منہ پر ایسا تماچا مارا ہے کہ وہ دوبارہ سے اس کو کم تر سمجھنے کی غلطی نہیں کریں گے۔ بلال ان سب لوگوں کو کوئی بھی لفٹ نہیں کروائے گا اور وہاں سے چلا جائے گا، جبکہ دوسری جانب بلال اور ایمان کی ڈیٹ بھی اب فکس ہونے والی ہے، اور وہ سب لوگ مل کر یہ فیصلہ کریں گے کہ وہ فی الحال تو اس کی منگنی کر لیتے ہیں اور کچھ عرصے بعد ان کی شادی بھی کر لیں گے۔ اس مقصد کے لیے ایمان کے گھر والے کراچی پہنچ جائیں گے۔ بہت جلد ہی تیمور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ایمان اور بلال شادی کرنے والے ہیں، لیکن وہ ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا کیونکہ وہ کافی اچھے عہدے پر پہنچ چکے ہیں۔ ویسے تو تیمور ایمان کو ڈرا ہی لیتا، لیکن اب ایمان اکیلی نہیں ہے، اس کے ساتھ بلال کھڑا ہے۔ کافی کوشش کرنے کے بعد بھی تیمور ایمان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا اور اب اس کو ایمان سے ہاتھ دھونے ہی پڑیں گے۔ کافی عرصے سے وہ زارا کو بھی لفٹ نہیں کروا رہا تھا اور ہر وقت ایمان کے چکر میں ہی گھومتا پھرتا رہتا تھا، لیکن اب جب اس کو پتہ چل چکا ہے کہ بلال ڈپٹی کمشنر بن چکا ہے اور ایمان تو اس لیے تیمور کو اب اس کا پیچھا چھوڑنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نقاب کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخر کار اب آہت جیل سے رہا تو ہو جائے گا، لیکن جیل سے باہر آنے کے بعد بھی وہ سدھرے گا نہیں، بلکہ وہ تو ایمان کو دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ رہا ہونے کے فوراً بعد ہی ایمان کے پاس اس کے آفس میں پہنچ جائے گا اور وہاں جا کر اسے دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ ایمان سے بولے گا کہ اس نے یہ جنگ شروع کر کے بہت برا کیا ہے، وہ اس کا جو حال کرے گا وہ ساری عمر یاد رکھے گی۔ جس پر ایمان احد سے بولے گی کہ وہ اس کے تایا یا چاچا کے گھر میں نہیں بیٹھی ہوئی، یہ اس کا آفس ہے۔ وہ اپنے گارڈز کو بلا کر احد کو دھکے دے کر آفس سے باہر نکلوا دے گی۔ جب احد کے سب گھر والے اس کو لینے جیل میں آئیں گے تو وہاں پر ان کی ملاقات بلال کے ساتھ بھی ہو جائے گی، اور وہ بلال کو اتنی زیادہ گارڈز کے ساتھ دیکھ کر کافی زیادہ حیران پریشان رہ جائیں گے کہ آخر کار بلال ان سب گارڈز کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ اور پوچھنے پر ان کو معلوم ہوگا کہ بلال تو یہاں کا ڈپٹی کمشنر بن چکا۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد ان کے پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی اور وہ حیران پریشان رہ جائیں گے، کیونکہ وہ تو بلال کو نہایت نکٹھو اور کامچور سمجھتے تھے۔ وہ بلال کو بہت کم تر سمجھتے تھے اور اس کے ساتھ ملازموں والا رویہ رکھتے تھے، لیکن بلال نے اب ان سب کے منہ پر ایسا تماچا مارا ہے کہ وہ دوبارہ سے اس کو کم تر سمجھنے کی غلطی نہیں کریں گے۔ بلال ان سب لوگوں کو کوئی بھی لفٹ نہیں کروائے گا اور وہاں سے چلا جائے گا، جبکہ دوسری جانب بلال اور ایمان کی ڈیٹ بھی اب فکس ہونے والی ہے، اور وہ سب لوگ مل کر یہ فیصلہ کریں گے کہ وہ فی الحال تو اس کی منگنی کر لیتے ہیں اور کچھ عرصے بعد ان کی شادی بھی کر لیں گے۔ اس مقصد کے لیے ایمان کے گھر والے کراچی پہنچ جائیں گے۔ بہت جلد ہی تیمور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ایمان اور بلال شادی کرنے والے ہیں، لیکن وہ ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا کیونکہ وہ کافی اچھے عہدے پر پہنچ چکے ہیں۔ ویسے تو تیمور ایمان کو ڈرا ہی لیتا، لیکن اب ایمان اکیلی نہیں ہے، اس کے ساتھ بلال کھڑا ہے۔ کافی کوشش کرنے کے بعد بھی تیمور ایمان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا اور اب اس کو ایمان سے ہاتھ دھونے ہی پڑیں گے۔ کافی عرصے سے وہ زارا کو بھی لفٹ نہیں کروا رہا تھا اور ہر وقت ایمان کے چکر میں ہی گھومتا پھرتا رہتا تھا، لیکن اب جب اس کو پتہ چل چکا ہے کہ بلال ڈپٹی کمشنر بن چکا ہے اور ایمان کے ساتھ بھی کھڑا، تو اس لیے تیمور کو اب اس کا پیچھا چھوڑنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نقاب کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخر کار اب آہت جیل سے رہا تو ہو جائے گا، لیکن جیل سے باہر آنے کے بعد بھی وہ سدھرے گا نہیں، بلکہ وہ تو ایمان کو دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ رہا ہونے کے فوراً بعد ہی ایمان کے پاس اس کے آفس میں پہنچ جائے گا اور وہاں جا کر اسے دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ ایمان سے بولے گا کہ اس نے یہ جنگ شروع کر کے بہت برا کیا ہے، وہ اس کا جو حال کرے گا وہ ساری عمر یاد رکھے گی۔ جس پر ایمان احد سے بولے گی کہ وہ اس کے تایا یا چاچا کے گھر میں نہیں بیٹھی ہوئی، یہ اس کا آفس ہے۔ وہ اپنے گارڈز کو بلا کر احد کو دھکے دے کر آفس سے باہر نکلوا دے گی۔ جب احد کے سب گھر والے اس کو لینے جیل میں آئیں گے تو وہاں پر ان کی ملاقات بلال کے ساتھ بھی ہو جائے گی، اور وہ بلال کو اتنی زیادہ گارڈز کے ساتھ دیکھ کر کافی زیادہ حیران پریشان رہ جائیں گے کہ آخر کار بلال ان سب گارڈز کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ اور پوچھنے پر ان کو معلوم ہوگا کہ بلال تو یہاں کا ڈپٹی کمشنر بن چکا نکل جائے گی، اور یہ سب کچھ سننے کے بعد ان کے پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی اور وہ حیران پریشان رہ جائیں گے، کیونکہ وہ تو بلال کو نہایت نکٹھو اور کامچور سمجھتے تھے۔ وہ بلال کو بہت کم تر سمجھتے تھے اور اس کے ساتھ ملازموں والا رویہ رکھتے تھے، لیکن بلال نے اب ان سب کے منہ پر ایسا تماچا مارا ہے کہ وہ دوبارہ سے اس کو کم تر سمجھنے کی غلطی نہیں کریں گے۔
بلال ان سب لوگوں کو کوئی بھی لفٹ نہیں کروائے گا اور وہاں سے چلا جائے گا، جبکہ دوسری جانب بلال اور ایمان کی ڈیٹ بھی اب فکس ہونے والی ہے اور وہ سب لوگ مل کر یہ فیصلہ کریں گے کہ وہ فی الحال تو اس کی منگنی کر لیتے ہیں اور کچھ عرصے بعد ان کی شادی بھی کر لیں گے۔ اس مقصد کے لیے ایمان کے گھر والے کراچی پہنچ جائیں گے۔ بہت جلد ہی تیمور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ایمان اور بلال کافی اچھے عہدے پر پہنچ چکے ہیں۔ ویسے تو تیمور ایمان کو ڈرا ہی لیتا، لیکن اب ایمان اکیلی نہیں ہے، اس کے ساتھ بلال کھڑا ہے۔ کافی کوشش کرنے کے بعد بھی تیمور ایمان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا اور اب اس کو ایمان سے ہاتھ دھونے ہی پڑیں گے۔ کافی عرصے سے وہ زارا کو بھی لفٹ نہیں کروا رہا تھا اور ہر وقت ایمان کے کافی اچھے عہدے پر پہنچ چکے ہیں۔ ویسے تو تیمور ایمان کو ڈرا ہی لیتا، لیکن اب ایمان اکیلی نہیں ہے، اس کے ساتھ بلال کھڑا، تو اس لیے تیمور کو اب اس کا پیچھا چھوڑنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نقاب کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخر کار اب آہت جیل سے رہا تو ہو جائے گا، لیکن جیل سے باہر آنے کے بعد بھی وہ سدھرے گا نہیں، بلکہ وہ تو ایمان کو دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ رہا ہونے کے فوراً بعد ہی ایمان کے پاس اس کے آفس میں پہنچ جائے گا اور وہاں جا کر اسے دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ ایمان سے بولے گا کہ اس نے یہ جنگ شروع کر کے بہت برا کیا ہے، وہ اس کا جو حال کرے گا وہ ساری عمر یاد رکھے گی۔ جس پر ایمان احد سے بولے گی کہ وہ اس کے تایا یا چاچا کے گھر میں نہیں بیٹھی ہوئی، یہ اس کا آفس ہے۔ وہ اپنے گارڈز کو بلا کر احد کو دھکے دے کر آفس سے باہر نکلوا دے گی۔ جب احد کے سب گھر والے اس کو لینے جیل میں آئیں گے تو وہاں پر ان کی ملاقات بلال کے ساتھ بھی ہو جائے گی اور وہ بلال کو اتنی زیادہ گارڈز کے ساتھ دیکھ کر کافی زیادہ حیران پریشان رہ جائیں گے کہ آخرکار بلال ان سب گارڈز کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ اور پوچھنے پر ان کو معلوم ہوگا کہ بلال تو یہاں کا ڈپٹی کمشنر بن چکا۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد ان کے پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی اور وہ حیران پریشان رہ جائیں گے، کیونکہ وہ تو بلال کو نہایت نکٹھو اور کام چور سمجھتے تھے۔ وہ بلال کو بہت کم تر سمجھتے تھے اور اس کے ساتھ ملازموں والا رویہ رکھتے تھے، لیکن بلال نے اب ان سب کے منہ پر ایسا تماچا مارا ہے کہ وہ دوبارہ سے اس کو کم تر سمجھنے کی غلطی نہیں کریں گے۔ بلال ان سب لوگوں کو کوئی بھی لفٹ نہیں کروائے گا اور وہاں سے چلا جائے گا، جبکہ دوسری جانب بلال اور ایمان کی ڈیٹ بھی اب فکس ہونے والی ہے اور وہ سب لوگ مل کر یہ فیصلہ کریں گے کہ وہ فی الحال تو اس کی منگنی کر لیتے ہیں اور کچھ عرصے بعد ان کی شادی بھی کر لیں گے۔ اس مقصد کے لیے ایمان کے گھر والے کراچی پہنچ جائیں گے۔ بہت جلد ہی تیمور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ایمان اور بلال شادی کرنے والے ہیں، لیکن وہ ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا کیونکہ وہ کافی اچھے عہدے پر پہنچ چکے ہیں۔ ویسے تو تیمور ایمان کو ڈرا ہی لیتا، لیکن اب ایمان اکیلی نہیں ہے، اس کے ساتھ بلال کھڑا ہے۔ کافی کوشش کرنے کے بعد بھی تیمور ایمان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا اور اب اس کو ایمان سے ہاتھ دھونے ہی پڑیں گے۔ کافی عرصے سے وہ زارا کو بھی لفٹ نہیں کروا رہا تھا اور ہر وقت ایمان کے چکر میں ہی گھومتا پھرتا رہتا تھا، لیکن اب جب اس کو پتہ چل چکا ہے کہ بلال ڈپٹی کمشنر بن چکا ہے اور ایمان کے ساتھ بھی کھڑا، تو اس لیے تیمور کو اب اس کا پیچھا چھوڑنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نقاب کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخر کار اب آہت جیل سے رہا تو ہو جائے گا، لیکن جیل سے باہر آنے کے بعد بھی وہ سدھرے گا نہیں، بلکہ وہ تو ایمان کو دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ رہا ہونے کے فوراً بعد ہی ایمان کے پاس اس کے آفس میں پہنچ جائے گا اور وہاں جا کر اسے دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ ایمان سے بولے گا کہ اس نے یہ جنگ شروع کر کے بہت برا کیا ہے، وہ اس کا جو حال کرے گا وہ ساری عمر یاد رکھے گی۔ جس پر ایمان احد سے بولے گی کہ وہ اس کے تایا یا چاچا کے گھر میں نہیں بیٹھی ہوئی، یہ اس کا آفس ہے۔ وہ اپنے گارڈز کو بلا کر احد کو دھکے دے کر آفس سے باہر نکلوا دے گی۔ جب احد کے سب گھر والے اس کو لینے جیل میں آئیں گے تو وہاں پر ان کی ملاقات بلال کے ساتھ بھی ہو جائے گی اور وہ بلال کو اتنی زیادہ گارڈز کے ساتھ دیکھ کر کافی زیادہ حیران پریشان رہ جائیں گے کہ آخرکار بلال ان سب گارڈز کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ اور پوچھنے پر ان کو معلوم ہوگا کہ بلال تو یہاں کا ڈپٹی کمشنر بن چکا۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد ان کے پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی اور وہ حیران پریشان رہ جائیں گے، کیونکہ وہ تو بلال کو نہایت نکٹھو اور کام چور سمجھتے تھے۔ وہ بلال کو بہت کم تر سمجھتے تھے اور اس کے ساتھ ملازموں والا رویہ رکھتے تھے، لیکن بلال نے اب ان سب کے منہ پر ایسا تماچا مارا ہے کہ وہ دوبارہ سے اس کو کم تر سمجھنے کی غلطی نہیں کریں گے۔ بلال ان سب لوگوں کو کوئی بھی لفٹ نہیں کروائے گا اور وہاں سے چلا جائے گا، جبکہ دوسری جانب بلال اور ایمان کی ڈیٹ بھی اب فکس ہونے والی ہے اور وہ سب لوگ مل کر یہ فیصلہ کریں گے کہ وہ فی الحال تو اس کی منگنی کر لیتے ہیں اور کچھ عرصے بعد ان کی شادی بھی کر لیں گے۔ اس مقصد کے لیے ایمان کے گھر والے کراچی پہنچ جائیں گے۔ بہت جلد ہی تیمور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ایمان اور بلال شادی کرنے والے ہیں، لیکن وہ ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا کیونکہ وہ کافی اچھے عہدے پر پہنچ چکے ہیں۔ ویسے تو تیمور ایمان کو ڈرا ہی لیتا، لیکن اب ایمان اکیلی نہیں ہے، اس کے ساتھ بلال کھڑا ہے۔
काफी कोशिश करने के बाद भी तैमूर ईमान का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा और अब उसको ईमान से हाथ धोने ही पड़ेंगे। काफी अरसे से वो ज़ारा को भी लिफ्ट नहीं करवा रहा था और हर वक्त ईमान के चक्कर में ही घूमता फिरता रहता था। लेकिन अब जब इसको पता चल चुका है कि बिलाल डिप्टी कमिश्नर बन चुका है और ईमान के साथ भी खड़ा, तो इसलिए तैमूर को अब इसका पीछा छोड़ना ही पड़ेगा। नाजरीन, ड्रामा सीरियल निकाब की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार अब आहद जेल से रिहा तो हो जाएगा, लेकिन जेल से बाहर आने के बाद भी वो सुधरेगा नहीं, बल्कि वो तो ईमान को धमकियां देना शुरू कर देगा। वो रिहा होने के फौरन बाद ही ईमान के पास इसके ऑफिस में पहुंच जाएगा और वहां जाकर इसे धमकियां देना शुरू कर देगा। वो ईमान से बोलेगा कि इसने ये जंग शुरू करके बहुत बुरा किया है, वो इसका जो हाल करेगा वो सारी उम्र याद रखेगी। जिस पर ईमान अहद से बोलेगी कि वो इसके ताया या चाचा के घर में नहीं बैठी हुई, ये इसका ऑफिस है। वो अपने गार्ड्स को बुलाकर अहद को धक्के देकर ऑफिस से बाहर निकलवा देगी। जब अहद के सब घर वाले इसको लेने जेल में आएंगे तो वहां पर इनकी मुलाकात बिलाल के साथ भी हो जाएगी और वो बिलाल को इतनी ज्यादा गार्ड्स के साथ देखकर काफी ज्यादा हैरान परेशान रह जाएंगे कि आखिरकार बिलाल इन सब गार्ड्स के साथ क्या कर रहा है। और ये सब कुछ सुनने के बाद इनके पैरों तले से जमीन निकल जाएगी और वो हैरान परेशान रह जाएंगे, क्योंकि वो तो बिलाल को निहायत निकट्ठू और कामचोर समझते थे। वो बिलाल को बहुत कमतर समझते थे और इसके साथ मुलाजमों वाला रवैया रखते थे। लेकिन बिलाल ने अब इन सब के मुंह पर ऐसा तमाचा मारा है कि वो दोबारा से इसको कमतर समझने की गलती नहीं करेंगे। बिलाल इन सब लोगों को कोई भी लिफ्ट नहीं करवाएगा और वहां से चला जाएगा। जबकि दूसरी जानिब बिलाल और ईमान की डेट भी अब फिक्स होने वाली है और वो सब लोग मिलकर ये फैसला करेंगे कि वो फिलहाल तो इसकी मंगनी कर लेते हैं और कुछ अरसे बाद इनकी शादी भी कर लेंगे। इस मकसद के लिए ईमान के घर वाले कराची पहुंच जाएंगे। बहुत जल्द ही तैमूर को भी पता चल जाएगा कि ईमान और बिलाल शादी करने वाले हैं, लेकिन वो इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। ये सब काफी अच्छे ओहदे पर पहुंच चुके हैं। वैसे तो तैमूर ईमान को डरा ही लेता, लेकिन अब ईमान अकेली नहीं है, इसके साथ बिलाल खड़ा है। काफी कोशिश करने के बाद भी तैमूर ईमान का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा और अब उसको ईमान से हाथ धोने ही पड़ेंगे। काफी अरसे से वो ज़ारा को भी लिफ्ट नहीं करवा रहा था और हर वक्त ईमान के चक्कर में ही घूमता फिरता रहता था। लेकिन अब जब इसको पता चल चुका है कि बिलाल डिप्टी कमिश्नर बन चुका है और ईमान के साथ भी खड़ा, तो इसलिए तैमूर को अब इसका पीछा छोड़ना ही पड़ेगा। नाजरीन, ड्रामा सीरियल निकाब की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार अब आहद जेल से रिहा तो हो जाएगा, लेकिन जेल से बाहर आने के बाद भी वो सुधरेगा नहीं, बल्कि वो तो ईमान को धमकियां देना शुरू कर देगा। वो रिहा होने के फौरन बाद ही ईमान के पास इसके ऑफिस में पहुंच जाएगा और वहां जाकर इसे धमकियां देना शुरू कर देगा। वो ईमान से बोलेगा कि इसने ये जंग शुरू करके बहुत बुरा किया है, वो इसका जो हाल करेगा वो सारी उम्र याद रखेगी। जिस पर ईमान अहद से बोलेगी कि वो इसके ताया या चाचा के घर में नहीं बैठी हुई, ये इसका ऑफिस है। वो अपने गार्ड्स को बुलाकर अहद को धक्के देकर ऑफिस से बाहर निकलवा देगी। जब अहद के सब घर वाले इसको लेने जेल में आएंगे तो वहां पर इनकी मुलाकात बिलाल के साथ भी हो जाएगी और वो बिलाल को इतनी ज्यादा गार्ड्स के साथ देखकर काफी ज्यादा हैरान परेशान रह जाएंगे कि आखिरकार बिलाल इन सब गार्ड्स के साथ क्या कर रहा है। और पूछने पर इनको मालूम होगा कि बिलाल तो यहाँ का डिप्टी कमिश्नर बन चुका। पैरों तले से जमीन ये सब कुछ सुनने के बाद इनके पैरों तले से जमीन निकल जाएगी और वो हैरान परेशान रह जाएंगे, क्योंकि वो तो बिलाल को निहायत निकट्ठू और कामचोर समझते थे। वो बिलाल को बहुत कमतर समझते थे और इसके साथ मुलाजमों वाला रवैया रखते थे। लेकिन बिलाल ने अब इन सब के मुंह पर ऐसा तमाचा मारा है कि वो दोबारा से इसको कमतर समझने की गलती नहीं करेंगे। बिलाल इन सब लोगों को कोई भी लिफ्ट नहीं करवाएगा और वहां से चला जाएगा। जबकि दूसरी जानिब बिलाल और ईमान की डेट भी अब फिक्स होने वाली है और वो सब लोग मिलकर ये फैसला करेंगे कि वो फिलहाल तो इसकी मंगनी कर लेते हैं और कुछ अरसे बाद इनकी शादी भी कर लेंगे। इस मकसद के लिए ईमान के घर वाले कराची पहुंच जाएंगे। बहुत जल्द ही तैमूर को भी पता चल जाएगा कि ईमान और बिलाल शादी करने वाले हैं। काफी अच्छे ओहदे पर पहुंच चुके हैं। वैसे तो तैमूर ईमान को डरा ही लेता, लेकिन अब ईमान अकेली नहीं है, इसके साथ बिलाल खड़ा है। काफी कोशिश करने के बाद भी तैमूर ईमान का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा और अब उसको ईमान से हाथ धोने ही पड़ेंगे। काफी अरसे से वो ज़ारा को भी लिफ्ट नहीं करवा रहा था और हर वक्त ईमान के चक्कर में ही घूमता फिरता रहता था। लेकिन अब जब इसको पता चल चुका है कि बिलाल डिप्टी कमिश्नर बन चुका है और ईमान के साथ भी खड़ा, तो इसलिए तैमूर को अब इसका पीछा छोड़ना ही पड़ेगा।
ناظرین، ڈرامہ سیریل نقاب کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخرکار اب احد جیل سے رہا تو ہو جائے گا، لیکن جیل سے باہر آنے کے بعد بھی وہ سدھرے گا نہیں، بلکہ وہ تو ایمان کو دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ رہا ہونے کے فوراً بعد ہی ایمان کے پاس اس کے آفس میں پہنچ جائے گا اور وہاں جا کر اسے دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ ایمان سے بولے گا کہ اس نے یہ جنگ شروع کر کے بہت برا کیا ہے، وہ اس کا جو حال کرے گا وہ ساری عمر یاد رکھے گی۔ جس پر ایمان احد سے بولے گی کہ وہ اس کے تایا یا چاچا کے گھر میں نہیں بیٹھی ہوئی، یہ اس کا آفس ہے۔ وہ اپنے گارڈز کو بلا کر احد کو دھکے دے کر آفس سے باہر نکلوا دے گی۔ جب احد کے سب گھر والے اس کو لینے جیل میں آئیں گے تو وہاں پر ان کی ملاقات بلال کے ساتھ بھی ہو جائے گی، اور وہ بلال کو اتنی زیادہ گارڈز کے ساتھ دیکھ کر کافی زیادہ حیران پریشان رہ جائیں گے کہ آخرکار بلال ان سب گارڈز کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ اور پوچھنے پر ان کو معلوم ہوگا کہ بلال تو یہاں کا ڈپٹی کمشنر بن چکا۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد ان کے پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی اور وہ حیران پریشان رہ جائیں گے، کیونکہ وہ تو بلال کو نہایت نکٹھو اور کامچور سمجھتے تھے۔ وہ بلال کو بہت کم تر سمجھتے تھے اور اس کے ساتھ ملازموں والا رویہ رکھتے تھے، لیکن بلال نے اب ان سب کے منہ پر ایسا تماچا مارا ہے کہ وہ دوبارہ سے اس کو کم تر سمجھنے کی غلطی نہیں کریں گے۔ بلال ان سب لوگوں کو کوئی بھی لفٹ نہیں کروائے گا اور وہاں سے چلا جائے گا، جبکہ دوسری جانب بلال اور ایمان کی ڈیٹ بھی اب فکس ہونے والی ہے، اور وہ سب لوگ مل کر یہ فیصلہ کریں گے کہ وہ فی الحال تو اس کی منگنی کر لیتے ہیں اور کچھ عرصے بعد ان کی شادی بھی کر لیں گے۔ اس مقصد کے لیے ایمان کے گھر والے کراچی پہنچ جائیں گے۔ بہت جلد ہی تیمور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ایمان اور بلال شادی کرنے والے ہیں، لیکن وہ ان کافی اچھے عہدے پر پہنچ چکے ہیں۔ ویسے تو تیمور ایمان کو ڈرا ہی لیتا، لیکن اب ایمان اکیلی نہیں ہے، اس کے ساتھ بلال کھڑا ہے۔ کافی کوشش کرنے کے بعد بھی تیمور ایمان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا، اور اب اس کو ایمان سے ہاتھ دھونے ہی پڑیں گے۔ کافی عرصے سے وہ زارا کو بھی لفٹ نہیں کروا رہا تھا اور ہر وقت ایمان کے چکر میں ہی گھومتا پھرتا رہتا تھا، لیکن اب جب اس کو پتہ چل چکا ہے کہ بلال ڈپٹی کمشنر بن چکا ہے اور ایمان کے ساتھ بھی کھڑا، تو اس لیے تیمور کو اب اس کا پیچھا چھوڑنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نقاب کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخرکار اب احد جیل سے رہا تو ہو جائے گا، لیکن جیل سے باہر آنے کے بعد بھی وہ سدھرے گا نہیں، بلکہ وہ تو ایمان کو دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ رہا ہونے کے فوراً بعد ہی ایمان کے پاس اس کے آفس میں پہنچ جائے گا اور وہاں جا کر اسے دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ ایمان سے بولے گا کہ اس نے یہ جنگ شروع کر کے بہت برا کیا ہے، وہ اس کا جو حال کرے گا وہ ساری عمر یاد رکھے گی۔ جس پر ایمان احد سے بولے گی کہ وہ اس کے تایا یا چاچا کے گھر میں نہیں بیٹھی ہوئی، یہ اس کا آفس ہے۔ وہ اپنے گارڈز کو بلا کر احد کو دھکے دے کر آفس سے باہر نکلوا دے گی۔ جب احد کے سب گھر والے اس کو لینے جیل میں آئیں گے تو وہاں پر ان کی ملاقات بلال کے ساتھ بھی ہو جائے گی، اور وہ بلال کو اتنی زیادہ گارڈز کے ساتھ دیکھ کر کافی زیادہ حیران پریشان رہ جائیں گے کہ آخرکار بلال ان سب گارڈز کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ اور پوچھنے پر ان کو معلوم ہوگا کہ بلال تو یہاں کا ڈپٹی کمشنر بن چکا۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد ان کے پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی اور وہ حیران پریشان رہ جائیں گے، کیونکہ وہ تو بلال کو نہایت نکٹھو اور کامچور سمجھتے تھے۔ وہ بلال کو بہت کم تر سمجھتے تھے اور اس کے ساتھ ملازموں والا رویہ رکھتے تھے، لیکن بلال نے اب ان سب کے منہ پر ایسا تماچا مارا ہے کہ وہ دوبارہ سے اس کو کم تر سمجھنے کی غلطی نہیں کریں گے۔ بلال ان سب لوگوں کو کوئی بھی لفٹ نہیں کروائے گا اور وہاں سے چلا جائے گا، جبکہ دوسری جانب بلال اور ایمان کی ڈیٹ بھی اب فکس ہونے والی ہے، اور وہ سب لوگ مل کر یہ فیصلہ کریں گے کہ وہ فی الحال تو اس کی منگنی کر لیتے ہیں اور کچھ عرصے بعد ان کی شادی بھی کر لیں گے۔ اس مقصد کے لیے ایمان کے گھر والے کراچی پہنچ جائیں گے۔ بہت جلد ہی تیمور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ایمان اور بلال شادی کرنے والے ہیں، لیکن وہ ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ، کافی اچھے عہدے پر پہنچ چکے ہیں۔ ویسے تو تیمور ایمان کو ڈرا ہی لیتا، لیکن اب ایمان اکیلی نہیں ہے، اس کے ساتھ بلال کھڑا ہے۔ کافی کوشش کرنے کے بعد بھی تیمور ایمان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا، اور اب اس کو ایمان سے ہاتھ دھونے ہی پڑیں گے۔ کافی عرصے سے وہ زارا کو بھی لفٹ نہیں کروا رہا تھا اور ہر وقت ایمان کے چکر میں ہی گھومتا پھرتا رہتا تھا، لیکن اب جب اس کو پتہ چل چکا ہے کہ بلال ڈپٹی کمشنر بن چکا ہے اور ایمان کے ساتھ بھی کھڑا، تو اس لیے تیمور کو اب اس کا پیچھا چھوڑنا ہی پڑے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نقاب کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آخرکار اب احد جیل سے رہا تو ہو جائے گا، لیکن جیل سے باہر آنے کے بعد بھی وہ سدھرے گا نہیں، بلکہ وہ تو ایمان کو دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ رہا ہونے کے فوراً بعد ہی ایمان کے پاس اس کے آفس میں پہنچ جائے گا اور وہاں جا کر اسے دھمکیاں دینا شروع کر دے گا۔ وہ ایمان سے بولے گا کہ اس نے یہ جنگ شروع کر کے بہت برا کیا ہے، وہ اس کا جو حال کرے گا وہ ساری عمر یاد رکھے گی۔
जिस पर ईमान अहद से बोलेगी कि वो इसके ताया या चाचा के घर में नहीं बैठी हुई, ये इसका ऑफिस है। वो अपने गार्ड्स को बुलाकर अहद को धक्के देकर ऑफिस से बाहर निकलवा देगी। जब अहद के सब घर वाले इसको लेने जेल में आएंगे तो वहां पर इनकी मुलाकात बिलाल के साथ भी हो जाएगी, और वो बिलाल को इतनी ज्यादा गार्ड्स के साथ देखकर काफी ज्यादा हैरान परेशान रह जाएंगे कि आखिरकार बिलाल इन सब गार्ड्स के साथ क्या कर रहा है। और पूछने पर इनको मालूम होगा कि बिलाल तो यहाँ का डिप्टी कमिश्नर बन चुका। ये सब कुछ सुनने के बाद इनके पैरों तले से जमीन निकल जाएगी और वो हैरान परेशान रह जाएंगे, क्योंकि वो तो बिलाल को निहायत निकट्ठू और कामचोर समझते थे। वो बिलाल को बहुत कमतर समझते थे और इसके साथ मुलाजमों वाला रवैया रखते थे, लेकिन बिलाल ने अब इन सब के मुंह पर ऐसा तमाचा मारा है कि वो दोबारा से इसको कमतर समझने की गलती नहीं करेंगे। बिलाल इन सब लोगों को कोई भी लिफ्ट नहीं करवाएगा और वहां से चला जाएगा, जबकि दूसरी जानिब बिलाल और ईमान की डेट भी अब फिक्स होने वाली है, और वो सब लोग मिलकर ये फैसला करेंगे कि वो फिलहाल तो इसकी मंगनी कर लेते हैं और कुछ अरसे बाद इनकी शादी भी कर लेंगे। इस मकसद के लिए ईमान के घर वाले कराची पहुंच जाएंगे। बहुत जल्द ही तैमूर को भी पता चल जाएगा कि ईमान और बिलाल शादी करने वाले हैं, लेकिन वो इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि वो काफी अच्छे ओहदे पर पहुंच चुके हैं। वैसे तो तैमूर ईमान को डरा ही लेता, लेकिन अब ईमान अकेली नहीं है, इसके साथ बिलाल खड़ा है। काफी कोशिश करने के बाद भी तैमूर ईमान का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा, और अब उसको ईमान से हाथ धोने ही पड़ेंगे। काफी अरसे से वो ज़ारा को भी लिफ्ट नहीं करवा रहा था और हर वक्त ईमान के चक्कर में ही घूमता फिरता रहता था, लेकिन अब जब इसको पता चल चुका है कि बिलाल डिप्टी कमिश्नर बन चुका है और ईमान के साथ भी खड़ा, तो इसलिए तैमूर को अब इसका पीछा छोड़ना ही पड़ेगा। नाजरीन, ड्रामा सीरियल निकाब की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आखिरकार अब अहद जेल से रिहा तो हो जाएगा, लेकिन जेल से बाहर आने के बाद भी वो सुधरेगा नहीं, बल्कि वो तो ईमान को धमकियां देना शुरू कर देगा। वो रिहा होने के फौरन बाद ही ईमान के पास इसके ऑफिस में पहुंच जाएगा और वहां जाकर इसे धमकियां देना शुरू कर देगा। वो ईमान से बोलेगा कि इसने ये जंग शुरू करके बहुत बुरा किया है, वो इसका जो हाल करेगा वो सारी उम्र याद रखेगी। जिस पर ईमान अहद से बोलेगी कि वो इसके ताया या चाचा के घर में नहीं बैठी हुई, ये इसका ऑफिस है। वो अपने गार्ड्स को बुलाकर अहद को धक्के देकर ऑफिस से बाहर निकलवा देगी। जब अहद के सब घर वाले इसको लेने जेल में आएंगे तो वहां पर इनकी मुलाकात बिलाल के साथ भी हो जाएगी, और वो बिलाल को इतनी ज्यादा गार्ड्स के साथ देखकर काफी ज्यादा हैरान परेशान रह जाएंगे कि आखिरकार बिलाल इन सब गार्ड्स के साथ क्या कर रहा है। और पूछने पर इनको मालूम होगा कि बिलाल तो यहाँ का डिप्टी कमिश्नर बन चुका। ये सब कुछ सुनने के बाद इनके पैरों तले से जमीन निकल जाएगी और वो हैरान परेशान रह जाएंगे, क्योंकि वो तो बिलाल को निहायत निकट्ठू और कामचोर समझते थे। वो बिलाल को बहुत कमतर समझते थे और इसके साथ मुलाजमों वाला रवैया रखते थे, लेकिन बिलाल ने अब इन सब के मुंह पर ऐसा तमाचा मारा है कि वो दोबारा से इसको कमतर समझने की गलती नहीं करेंगे। बिलाल इन सब लोगों को कोई भी लिफ्ट नहीं करवाएगा और वहां से चला जाएगा, जबकि दूसरी जानिब बिलाल और ईमान की डेट भी अब फिक्स होने वाली है, और वो सब लोग मिलकर ये फैसला करेंगे कि वो फिलहाल तो इसकी मंगनी कर लेते हैं और कुछ अरसे बाद इनकी शादी भी कर लेंगे। इस मकसद के लिए ईमान के घर वाले कराची पहुंच जाएंगे। बहुत जल्द ही तैमूर को भी पता चल जाएगा कि ईमान और बिलाल शादी करने वाले हैं, लेकिन वो इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि वो काफी अच्छे ओहदे पर पहुंच चुके हैं। वैसे तो तैमूर ईमान को डरा ही लेता, लेकिन अब ईमान अकेली नहीं है, इसके साथ बिलाल खड़ा है। काफी कोशिश करने के बाद भी तैमूर ईमान का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा, और अब उसको ईमान से हाथ धोने ही पड़ेंगे। काफी अरसे से वो ज़ारा को भी लिफ्ट नहीं करवा रहा था और हर वक्त ईमान के काफी अच्छे ओहदे पर पहुंच चुके हैं। वैसे तो तैमूर ईमान को डरा ही लेता, लेकिन अब ईमान अकेली नहीं है, इसके साथ बिलाल खड़ा, तो इसलिए तैमूर को अब इसका पीछा छोड़ना ही पड़ेगा।